अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन किराम, जिस तरीके से तरमीम जो है वो पास की गई, पहले तो ये खबरें जो थी वो आपको सोशल मीडिया के ज़रिए या और दीगर जो हैं वो ज़राए के ज़रिए से आती थी कि फ़लाँ को अगवा कर लिया गया, फ़लाँ को पैसे दिए गए या कुछ हो गया। अब हालिया जो आपको एक वीडियो नज़र आई है, जो अख्तर मैंगल साहब की जो पार्टी है उसके जो एक सेनेटर हैं, उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं कि किस तरीके से वो डायलिसिस के मरीज़ थे, उन्होंने किस तरीके से उनको एक मच्छरों वाली जगह पे रखा गया और फिर ज़बरदस्ती उनसे वोट कराया गया। आप हमद मीर का ये प्रोग्राम है, इसमें आप ज़रा ये सारी गुफ्तगू हो रही है, आप ये देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। जो पहली कैजुअल्टी है सेनेटर कासिम रोंजो साहब, उन्होंने आज अख्तर मैंगल साहब के साथ एक मीडिया टॉक में क्या बताया, ज़रा सुनिए। यहाँ जो हाकिम हैं उनकी चलती है, उनके फैसले चलते हैं, वो फैसले करवाते हैं और अमल भी करवाते हैं। सब चीज़ें तफसीलात कोई ख़ास नहीं है। ये जोरावर लोग थे, जो भी थे, जहाँ से भी आए थे। 6 दिन मुझे मेहमान बनाया। वो मच्छरों के काटने से, एक पहले मैं डायलिसिस का मरीज़ हूँ, 2 दफ़ा डायलिसिस भी करवाया, ले गए थे अस्पताल। उसके बाद मच्छरों के अंदर से मलेरिया हो गया और इस मलेरिया के अंदर फिर ले गए अस्पताल। ये उनका अखलाक था, बहरहाल जो भी है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे घर छोड़ो, मैं भाग तो नहीं जा रहा हूँ पाकिस्तान से। मैं नहीं 4 दिन मेहमान हो, 2 दिन हमारा भी खाना खाओ, पिलाना दिन खाए। ये इसी किस्म की बातें रही। आपका मोबाइल फ़ोन और जो टीवी अखबार तक एक्सेस, सोशल मीडिया तक एक्सेस सब कुछ बंद किया। ये तो शुरू से ले लिए, जेब से निकाल लिए। पहले आधे घंटे नहीं, 15 मिनट में भी ले लिए वो। तो ये थे जी सेनेटर कासिम रोंजो साहब, जिन्होंने कि आज सेनेट की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया। फैसल वाडा साहब, अब आप भी सेनेटर हैं और कासिम रोंजो साहब भी सेनेटर थे। 26वीं आईनी तरमीम के हक़ में वोट दिया उन्होंने। पार्टी ने कहा तुम इस्तीफ़ा दे दो, तुमने ये इस्तीफ़ा जो है प्रेशर में दिया है। और उन्होंने कहा हाँ प्रेशर में दिया है, और पूरे मीडिया के सामने सारी स्टोरी बना के उन्होंने खुदा हाफिज़ कह दिया। तो ये दाग नहीं लग गया 26वीं आईनी तरमीम को? बहुत शुक्रिया मीर साहब। देखिए मीर साहब, मैं पहले दिन से आपको कह रहा था कि इस मुल्क के अंदर नोट और वोट कभी पाकिस्तान का मसला नहीं रहा, नंबर 1। नंबर 2 ये कि फ़र्ज़ कर लें मैंने पैसे ले लिए और मैं गायब हो गया हूँ, और अब मुझे सिंपैथी वेव भी चाहिए और मुझे पॉपुलैरिटी वेव भी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा? मैं कहूँगा मेरा बाप उठा लिया, बच्चा उठा लिया, चचा उठा लिया, दादा उठा लिया। लेकिन उस उठाने की कोई शवायद नहीं है, ठीक है। तो ये तो आज से नहीं हो रहा, 5 साल से हो रहा। और ये चीज़ें अगर 1 घंटा पहले, 1 दिन पहले, 2 दिन पहले हो जाती, जो पीटीआई ने भी सारा ड्रामा किया, वो भी अगर 1 दिन पहले ही भी बोलते कि इस सेनेट के अंदर सब लोग जमा हैं, पकड़े गए, कितनी देर होती निशानदेही करने की, फिर उन्होंने बताया कि नाखून निकाल दिए, प्लास से सीना खींच दिया, कान में तेज़ाब डाल दिया, आँख में ड्रिल मशीन डाल दी, पैर काट दिया, हाथ काट दिया, और उसके बाद उनको प्लास्टिक सर्जन से जिंदा भी कर दिया, जोड़ भी दिया, और ऐवान में भी लिया और उनसे वोट भी नहीं लिए। फिर इनका अपना CM KP के जो है गंडापुर साहब, वो खुद गायब हो जाते हैं, खुद नमूदार हो जाते हैं। तो मैं किसकी बात मानूं? ये तो जी सफ़ेद झूठ है, ठीक है। आप कहते हैं कि जी देखिए ऑन लाइटर नोट, मैं तो हम मस्ती में ये बात मजाक में करता हूँ, अभी तो डिग्गी नहीं खुली थी तो इतने वोट पड़ गए। डिग्गी वाली बात तो आप पहले भी करते हैं। हाँ मैं करता रहा हूँ, ठीक है। मैं तो लाइटर नोट पे करता हूँ। वो कहते हैं डिग्गी में क्या, तो मैं कहता हूँ डिग्गी में पुर्जे भी होते हैं, स्पेयर व्हील भी होता है, मिठाई भी होती है, बहुत कुछ होता है, केक भी होता है। बट एनीवेज, लेकिन कहना मैं चाह रहा हूँ कि मेरे साहब, मैंने आपको उससे पहले बता दिया था कि हमें 64 वोट रिक्वायर्ड है, हमारे पास 66 वोट है बगैर डिग्गी के, ऑन लाइटर नोट। ये बाय फार होनी थी, ठीक है। ये जो कंसेंसस बिल्ड किया, बिलावल साहब ने बहुत मेहनत की, भागे दौड़े, यंगस्टर हैं, उन्होंने मेहनत की, कंसेंसस पैदा किया, इज्जतें भी बचा ली लोगों की, अच्छी बात है ये, ठीक है। मौलाना साहब को जहाँ तक आप रोल प्ले करेंगे, तो मौलाना साहब ने एक ज़बरदस्त काम किया, एक अच्छे पॉलिटिशियन। मैं उनके भाई से तो मेरी बहुत दोस्ती है, वो पता है, 10-12 साल से मेरी उनकी दोस्ती है, कागड़ा मुर्तज़ा भी दोस्ती है। उन्होंने जो उनके साथ हुआ था, यहूदी, काफिर, डीजल, अटरब, उन्होंने सबसे तारीफ कराई समेत इमरान खान साहब की, और किसी एक की भी तारीफ नहीं की। तो मैं तो दाद देता हूँ उनकी सियासत को, मैं तो उनका फ़ैन हो गया, सीखनी चाहिए सियासत। लेकिन कासिम रोंजो साहब ने जो कहा है, इसको आप कैसे डिनाई कैसे करेंगे? मैं उनकी बात को एक्सेप्ट कैसे करूंगा? भाई अगर आप अंदर आ गए थे, हाँ, तो आप फिर उस वक्त मीडिया में छुपा के मीडिया को बोल देते। हाँ, उस वक्त ही कहा, ठीक है। देखिए अख्तर मैंगल साहब भी जो है, उनके साथ भी मेरा बड़ा इज्जत लिहाज का रिश्ता है, मेरे बड़े भाइयों की तरह। वो उधर मौजूद थे, अख्तर मैंगल साहब, ठीक है। और इतना कोई बेवकूफ़ नहीं होता, लेकिन बात यह कि आप ये करें काब कि पहले इधर से काब कर ले, फिर उधर जाके ज़मीर की आवाज़ सुन ले, या मिस्टर ज़मीर की आवाज़ सुन ले, या नोट की आवाज़ सुन ले, या वोट की आवाज़ सुन ले, और फिर जाके आप नया काम करें। मेरे ख्याल से ये भी नामुनासिब चीज़ है। आपको खड़ा होना चाहिए, आपने कहा कि मैंने वोट दिया है तो मैंने वोट दिया है। ये कैसे हो सकता है मीर साहब के कैमरे की आंख से सब गुजर के गए? आपके कैमरे लगे हुए थे सारे, वहाँ तहम्मुल से सब बैठे हुए भी थे, ठीक है। जिस
طریقے سے آئے, تصویریں کھنچائی, ون بائی ون کر کے باہر گئے, ون بائی ون کر کے اندر آئے, اتنی سب سچویشن کے اندر کہیں تو بول سکتے تھے. ٹھیک ہے, یہ کس طرح معلوم ہے؟ جی. اور عباس بپی صاحب آپ بھی موجود تھے سینٹ میں, اور واڈا صاحب بھی موجود تھے, اور سینیٹر قاسم رونجو صاحب بھی موجود تھے. تو قاسم رونجو صاحب نے آج استعفیٰ بھی دے دیا, اور پریس ٹاک میں یہ بھی کہا کہ میں 6-7 دن تک مجھے اغوا کیا گیا, کہیں پہ رکھا گیا تھا جہاں مچھر بہت تھے. تو فیصل واڈا صاحب کا کہنا ہے ان کو پہلے بولنا چاہیے تھا, جب وہ کاؤنٹنگ ہو رہی تھی, جب 26ویں ترمیم پہ رائے شماری ہو رہی تھی, آپ موجود تھے, تو آپ کو کیا لگا کہ رونجو صاحب اور سینیٹر نسیمہ احسان شاہ صاحبہ جو ہیں وہ پریشر میں تھے یا اپنی مرضی سے آئے تھے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میر صاحب, میں اور واڈا صاحب پرانے کلیگ رہ چکے ہیں, ہمارے اصول اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن کچھ چیزیں یہ بالکل سچ کہتے ہیں, اور بالکل جو ایکوریٹ یہ بول رہے ہوتے ہیں ویسی تقریباً چیزیں نا ہو رہی ہوتی ہیں. تو انہوں نے کہا تھا نا کہ ڈگی میں ہم نے بہت سارے لوگ رکھے ہوئے ہیں, ڈگی میں پڑا ہے, جب ضرورت پڑے گی نکال لیں گے. یہ بالکل حقیقت پہ مبنی ہے. لیکن ایک چیز سے میں اگری نہیں کرتا کہ اگر قاسم رونجو صاحب نے پیسے لیے ہوتے 50 کروڑ 60 کروڑ, جو کہ ریٹ سننے میں آ رہا تھا کہ جی سینیٹر یا ایم این اے کو 50 کروڑ دیا جا رہا ہے, تو کم از کم آج استعفیٰ نہ دیتے, پھر سینٹ کی سیٹ رکھنی چاہیے تھی. تو جو اس نے استعفیٰ دے دیا, یقیناً وہ پیسے نہیں لے سکتا. نمبر 1, جس قسم کی صحت ان کی ہے, جس قسم کی میڈیکل کنڈیشن میں وہ ہے, آپ کو پتہ ہے ڈائلیسس کا مریض جو ہے نا اس کی لائف سپین اتنا لمبا نہیں ہوتا, اور الٹیمیٹلی اگر وہ جا کے اپنا یہ ڈائلیسس اپنا یہ نہیں چینج کرواتا, ٹرانسپلانٹ نہیں کراتا, تو 6 مہینے سال کے بعد اللہ معاف کرے اس نے مطلب اس دنیا چلے جانا ہے. وائی وڈ پرسن الائے جس کی 6 مہینے سال بعد شاید اللہ کرے ان کی لمبی زیادتی ہو, اگر کسی نے فوت ہو جانا وہ جھوٹ کیوں بولے گا؟ اینڈ ویری فرینکلی یہ پہلا استعفیٰ ہے. اس کے بعد نسیمہ احسان کا استعفیٰ بھی آئے گا. جب یہ دونوں اس وقت تشریف لے کے آئے تو میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کاؤنٹنگ کر رہا تھا, واڈا صاحب کو پتا ہے میں نے خود کھڑے ہو کے ایک ایک شخص کی سیٹ پہ جا کے کاؤنٹنگ کی تاکہ چلے کم از کم کچھ ویلیڈیٹ تو ہو جائے. تو جب ان کی کرسی پہ گیا تو میں نسیمہ احسان کی جب میں نے شکل دیکھی تھی, لٹرلی آئی کوڈنٹ سی ان آئیز, میں اس کی آنکھوں میں آنکھ دے کے بات نہیں کر سکا. رونجو صاحب مرد تھے, آبویسلی وہ جی دلیری کے ساتھ بیٹھے تھے, پہلے پیچھے بیٹھے تھے, پھر آگے آگے بیٹھ گئے, مسکراتے رہے, بڑی مشکل سے چلتے رہے, جب لابیز میں جانا تھا جب بھی چلے گئے. لیکن اس بی بی کی آنکھ میں جو خوف ڈر تھا نا, آئی کوڈ ناٹ سی اٹ, حتیٰ کہ میں اس کی کرسی پہ جا کے کاؤنٹ کرنے گیا تھا. اینڈ ویری فرینکلی یہ 2 چیزیں ہیں, اور جو ڈگی والی بات کر رہے ہیں یہ حقیقت ہے کہ اگر اس دن مولانا صاحب نہ آتے تو آج یہ پہلا استعفیٰ, پھر نسیمہ صاحب, اور اس کے بعد 4 استعفے اور بھی آنے تھے. مولانا کے 2 بندے اس وقت وہ ڈگی میں تھے, اور ہمارے 2 بندے بھی ڈگی میں تھے. سو 4 یہ اور 2 مینگل صاحب کے 6 بندے ریزرو میں موجود تھے کہ اگر مولانا نہیں آتے تو مولانا کے 2 بندے, 2 ہمارے اور 2 مینگل صاحب کے 64 پورے کر رہی ہے. سوری ٹو انٹرپٹ یو, میں دوسروں کی بات نہیں کرتا. آپ کہہ رہے ہیں آپ کے 2 بندے بھی ڈگی میں تھے, لیکن وہ آئے تو نہیں ہیں, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے بھی 2 بندے ڈگی میں تھے؟ آپ کو کیسے پتا ہے کہ وہ ڈگی میں تھے؟ اچھا, میں ڈگی کا لفظ از مور آف اے ویری ڈسکریسنگ ورڈ فار اینی سینیٹر اور اینی ہیومن بینگ. وہ تو میں واڈا صاحب کی زبان استعمال کر گیا. میں جنرلی ویسے کہتا ہوں کہ وہ ریزرو فورس میں استعمال تھے, ایکسٹرا کے طور کے اوپر, ایکسٹراس کے طور کے اوپر باہر بیٹھے تھے. اینڈ ویری فرینکلی یہ دونوں لوگ جن کا ہم نام لے رہے تھے, ان سے 5 دن پہلے ہمارا کانٹیکٹ ختم ہو گیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ جی کسی نہ کسی مجبوری کی وجہ سے میں وہاں ہوں اور میں ان کے پاس ہوں اور میں ان کے پاس چلا گیا ہوں. پھر ان کے فونز بند ہو گیا, ان سے رابطہ ختم ہو گیا. لیکن رابطہ منقطع ہونے سے پہلے انہوں نے تقریباً ہمیں اطلاع کر دی تھی کہ میرے ساتھ یہ ایشو ہے اور میں پکڑا گیا. ایک کی مطلب جب ہم سے بات ہو رہی تھی تو پیچھے فون اچانک گر گیا, پکڑو پکڑو کی آواز ہے, اس کا موبائل پر بند ہو گیا. اور دوسری جو ہماری خاتون سے جب ہماری بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا جی کہ بس کیونکہ میرا بیٹا ان کے پاس ہے اور میں کیونکہ اب ان کے ساتھ ہوں تو یہ معاملات شاید مشکل ہو جائیں, تو انہوں نے کلیئرٹی سے بتا دیا. تو جی ناظرین کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ایک مکروہ ترین انسان بیٹھا ہوا ہے احمد میر کے شو میں, یعنی میں ذاتی طور پہ اس سے نفرت کرتا ہوں. ہو سکتا ہے یہ بہت اچھا بھی آدمی ہو, لیکن چونکہ یہ دغا باز ہے, اس نے دغا کیا اپنی پارٹی کے ساتھ اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کے ساتھ, اور یہ کسی کے ساتھ بھی دغا کرتا ہے تو مجھے برا لگتا. نواز شریف کے ساتھ بھی اگر کوئی دغا کرے گا, اس کا کوئی دیرینہ ساتھی, تو مجھے برا لگے گا. تو ناظرین کا احمد میر صاحب نے یہ جو ویڈیو چلا کر دکھائی اس کو کہ واڈا صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ جی آپ یہ ترمیم جو ہے وہ بڑی صاف و شفاف طریقے سے لائے گی. آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے لوگوں کو رشوتیں اور کس طریقے سے دھونس اور دھاندلی کر کے یہ چیزیں پیش کی گئیں. تو اس پہ جو آئیں بائیں شائیں آپ نے دیکھی ہے اس کی واڈا کی, یعنی یہ اپنے آقاؤں کی جو ہے وہ پشت پناہی میں بیٹھا ہوا ہے ہر جگہ پہ, اور احمد میر اس سے نفرت کرتا ہے. یہ آپ نے یہ ہو سکتا ہے کسی مجبوری میں یا کوئی چیز اگلوانے کے لیے اس کو بٹھایا ہوا ہوگا, لیکن جو اس کی حرکتیں ہیں یا جو باتیں ہیں اس کی, اور آپ نے وہ ابھی اس کی ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ وکٹری جو ہے وہ باپ کے باپ نے دلوائی ہے, اور پھر اس نے ایک بڑا گندا سا اشارہ بھی کیا, وہ ہاتھ پکڑ کے اپنا. تو یعنی کہنے کا مقصد یہ ہمارے سینیٹرز ہیں. سینیٹرز جو ہیں وہ کریم ہوتی ہے کسی بھی ملک کی, اور یہ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ جن کا نہ آتا پتہ ہے, نہ کوئی ان کا بیک گراؤنڈ ہے, نہ کوئی فیملی بیک گراؤنڈ ہے, یہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے سارے جو ہیں وہ لائم لائٹ میں آئے اور پھر وہاں سے یہ اپنے آقاؤں کے سپرد ہو گئے. ناظرین کرام,
आपने इस आईनी तरमीम का तिया पांचा जो देखा है इस शो में, यानी सिर्फ और सिर्फ इस, अगर कोई इंसाफ कहीं पे हो रहा हो तो ये जो सेनेटर जो आकर जो दुआई देता रहा, जो बलोचिस्तान जो जो अख्तर महगल साहब की जो पार्टी है, उनका जो सेनेटर है, उसने जो दुआई दी है कि मुझे जो है वो ज़बरदस्ती मुझसे वोट लिया गया या मुझ पर जो है वो ज़्यादतियाँ की गई। तो नाज़रीन काम, अगर कोई इंसाफ परवर मुल्क हो तो सिर्फ इस एक वीडियो की वजह से ये पूरी की पूरी तरामीम जो है वो नल एंड वाइड करार दी जा सकती हैं। लेकिन नाज़रीन काम, यहाँ पे इंसाफ कहाँ मिलेगा आपको? यहाँ पे तो इन्होंने जैसे तैसे करके ये आईनी तरमीम पूरी की, और अब उस आईनी तरमीम की मदद से ये अपना चीफ जस्टिस लाएंगे, और चीफ जस्टिस जो लाएंगे वो यही अब अख्तियार होगा। और मैं आपको ये बात भी बताता चलूँ कि ये बाउंस बैक भी करेगा इनको, यही अब अख्तियार जो है वो इन्हीं के खिलाफ जाएगा, क्योंकि चोरों के खिलाफ जाना जो है वो हर एक जी होश और जी शऊर इंसान का काम होता है, और जज तो चीफ जस्टिस वो एक बहुत बड़ी चीज़ होता है। नाज़रीन का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो, किसी और मौजू के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।